मैं हूँ पैगंबर मुकद्दस एंथनी का फ्रांसिस लुइस। मैं एक मरतबा फिर आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप पैगंबर मुकद्दस एंथनी के चैनल को बहुत लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और लोगों तक शेयर भी करते हैं। आप अपने कमेंट्स में बता सकते हैं मुझे कि आप कौन से शहर से इसे देख रहे हैं। आप बता सकते हैं कि आपकी ज़िंदगी में कब और किस तरह मौज़ात हुए। हैदराबाद के लोग ख़ास तौर पर, कराची से, पूरे पाकिस्तान से जो मौज़ात आपके साथ हुए मुकद्दस एंथनी की वजह से, उनसे सिफारिश और शिफायत के सबब से, उनसे नवीने के सबब से आप मुझे बता सकते हैं। मैं अपनी ज़ाती गवाही एक देना चाहता हूँ। हर एक ज़िंदगी में बहुत से मौज़ात होते हैं। मेरी ज़िंदगी में बहुत सारे और मौज़ात हुए हैं, लेकिन ये अंगूठी जो है इसके बारे में एक खूबसूरत मौजज़ा है। ये मुझे पापा आज़म जानपाल दोम की तरफ से दी गई थी। तो वापस पहन इस अब स्टार्ट करें। मेरी अंगूठी जो है वो समुंदर में से दोबारा मुझे मिल गई। सन 2006 में जब मैं लंदन गया तो मेरी अजीजा आंटी मेवस और मेरी सास कहने लगे कि तुम भी हमारे साथ ब्राइटन समुंदर में जाना चाहती हो। जब मैंने हाँ की तो उनके साथ जब हम वहां पहुंचे तो समुंदर में देखकर मैंने भी नहाना शुरू कर दिया। ऐसा ऐसा मैं गहरे समुंदर में चला गया। तो स्विमिंग तो मुझे आती थी। तो समुद्र का पानी जो है वो थोड़ा नमकीन होता है और उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी ज्यादा होती है। जो ही मैंने तैरना शुरू किया तो वो समुद्र के भारी पानी की वजह से अंगूठी जो है वो समुद्र में गिर गई। अब मुझे बहुत दुख हुआ और मैंने मुकद्दस एंथनी की एक खास दुआ है, समुंदर उसके ताबे है, जंजीरें टूट जाती हैं, जवान और बूढ़े दोनों को गाँव के सेहत कोई चीजें फिर मिलती हैं, खतरे दूर हो जाते हैं, जरूरत पूरी हो जाती है। जिन्होंने बातों का तजर्बा किया बयान करें, पाजवा के बशिंदे बोल उठे। मैंने ये दुआ उस वक्त पढ़ी और 3 दफा गोता लगाया तो तीसरी दफा मुझे समुंदर में से ये अंगूठी दोबारा मिल गई। अब मैंने अंगूठी को मुट्ठी में बंद किया और तैरता हुआ सैले समुंदर पर आ गया। उस दिन के बाद कभी भी मैंने इसके बारे में कोई गफलत नहीं की, क्योंकि ये अंगूठी डॉक्टर बिशप एंड्रू फ्रांस साहब ने मुझे रोम से लाकर दी थी और इस पर एक खास नक्श यानी जो है वो बना हुआ है जो कि पाक सलीब का है और वो सब कुछ जो कि होस्तिया के ऊपर निशान लगा होता है पाक होस्तिया पर, वही इस पर है। इसलिए मेरे लिए ये बहुत कीमती है और जब मैं दुआ करता हूं तो ये अंगूठी पहनता हूं। खुदावंद आपको बरकत दे। अब मैं कुछ और लोगों की गवाहियां जो है वो शामिल करना चाहता हूं, उनको मुख्तसरन बयान करना चाहता हूं। ये गवाही रजाक मरकज की तरफ से है जो मेन बाजार फतेहगढ़ गली नंबर 1 से हैं और मुगलपुरा लाहौर से। उन्होंने 9 मंगल का नवीना किया और उन्हें मुस्लिम कमर्शियल बैंक में जॉब मिल गई। मिस्टर एंड मिसेस अलियास जोसेफ शाहपुर से हैं, लाहौर से। उन्होंने खुदा ने नरीना औलाद दी, बेटे की नेमत मिली। मिस कैरोलिन जो सेंट एंथनी हाई स्कूल लाहौर में काम करती थी, उन्होंने जब मुझसे दुआ करवाई तो मुकद्दस एंथनी का नवीना रखा, मुकद्दस एंथनी से इल्तिजा की। तो मुकद्दस एंथनी की खास सिफारिश से ना सिर्फ उनको नौकरी मिली बल्कि उन्हें लंदन का वीजा भी मिल गया। इसी तरह मिसिस सनी जो है गढ़ी शो में रहती हैं, उनकी खोई हुई रकम उन्हें मिल गई। और इसी तरह मिस्टर और मिसिस तारक भाटीगेट लाहौर से हैं, उनका जो अल्ट्रासाउंड था वो गलत साबित हो गया। डॉक्टर ने कहा उनको बेटी मिलेगी, लेकिन खुदा ने उन्हें बेटा दे दिया। एक और बहुत बड़ी गवाही है, ये लाहौर में आज भी वो फैमिली वहां पर मौजूद है जिनका नाम राहत है और उनके शोहर का नाम रॉबन है। वो सेंट एंथनी चर्च के बड़े खास मेंबरान में से थे। तो उनका बेटा जो है वो नहीं था, बच्चा नहीं था कोई भी। तो वो दोनों हमारे पास आए, आके दोनों मियाँ बीवी ने दुआ करवाई और जो उनको हदायत दी गई उन पर उन्होंने सख्ती से अमल किया और खुदा ने उन्हें बेटी की नेमत से माला माल किया। और
آج وہ مجھے لگتا ہے کافی بڑی ہوگی. مجھے تو اب میں وہاں سے آ گیا ہوں لاہور سے, اور خدا نے اپنا پیار دکھایا اور خدا نے انہیں وہ بیٹی عطا کی. اسی طرح سرفراز اور نسرین یہ حیدرآباد میں ہے. ان کا تعلق اگرچہ وارثپورہ فیصل آباد سے ہے, لیکن یہ امریکن ہاسپٹل میں کام کرتے ہیں. خدا نے یک کے بعد دیگرے 2 بیٹے انہیں دیے. ایک کا نام میں نے کالب اینتھنی رکھا اور دوسرے کا نام جو ہے وہ میں نے تحسین اینتھنی رکھا. آج وہ بیٹے کالجوں میں پڑھ رہے ہوں گے اور وہ اپنے, یہ حیدرآباد کی گواہی ہے. اسی طرح سرگودا سے فرانسس جوزف چغتائی جو ہیں بابو لال دین کے بیٹے, رحمت پارک کالج ٹاؤن سرگودا میں گواہی ہے ان کی کہ خدا نے ان کو جو ہے 18 جون کو ایک بیٹی دی 2004 میں, جس کا نام مسکان اینتھیا میں نے رکھا. سسٹر کیتھرین کی گواہی ہے, ان کے بھائی کی شادی کا معاملہ تھا. خدا نے سسٹر کیتھرین گل FMM, یہ پرنسپل سینٹ میری اسکول تلک چاڑی حیدرآباد کی تھی, وہ بھی ان کی, اور بہت سی برکات انہیں ملی. ذاتی طور پر فادر خان کی بھی بہت سی گواہیاں ہیں. ان میں خاص طور پر جو گواہی ہے وہ فادر جان مراد صاحب کی ہے, جنہوں نے مجھے حیدرآباد میں متعارف کرایا. فادر جان مراد صاحب کا جو ہے بیرون ملک کا ویزا نہیں مل رہا تھا, اس میں کافی مشکل تھی. تو ہم نے ان کے لیے 9 گھنٹے وہاں بیٹھ کر, ان کے پیرش میں بیٹھ کر دعا کی. تو ان کے کاغذات پر دعا کر کے ان کو بھیجا, تو خدا نے ان کو وہ موزنہ طریقے سے وہ ویزا دیا اور وہ بیرون ملک اپنی میٹنگ کے لیے چلے گئے. اسی طرح خدا کا جلال جو ہے وہ ظاہر ہوا. یہ یونس سنی لاہور میں رہتے تھے, وہ ریڈیو ویریتاس میں بھی کام کرتے تھے. ان کے ہاں اولاد نہیں تھی. انہوں نے مجھے دعا کے لیے کہا. ان کے والد جو ہیں جو سسر تھے جاوید فروز صاحب, اور ان کے بھائی اسحاق فروز, جنہوں نے مسیح کے جلال کے لیے بہت سے, اور ماں مریم کی عقیدت کے لیے ویو اسٹوڈیو میں بہت سے گیت ریکارڈ کرائے. تو ان کو خدا نے بیٹیاں, 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا جو ہے وہ دیے. اور انہوں نے بیٹے کے لیے ان کے پاس میں 40 دن لگاتار ان کے گھر جا کر دعا کرتا رہا, اور یہ لگاتار دعا کا نتیجہ تھا کہ خدا نے واقعی انہیں بیٹے جیسی نعمت دی. یہ اور وہ آج کل تو بیرون ملک چلے گئے ہیں, لیکن یہ بات وہاں پر بہت سے لوگوں کو ان کا علم ہے. اسی طرح ایک اور بہت بڑا معجزہ زینت اور اس کے خاندان کے لیے ہوا, جو بیل آتا میں آج کل ہیں. انہوں نے خدا کے خادم کو بلایا, اور سر لوئس نے ان کے گھر سے جو تعویذ تھے وہ چھت کے اوپر سفیدی کے ساتھ چپکا دیے گئے تھے, کسی نے ایسا کیا ہوا تھا. جب گئے تو خدا کی طرف سے مجھے آگاہی ہوئی اس بات کے لیے کہ یہ ہے ان کا چور. تو وہ جو ان کے خاوند تھے پرویز صاحب, انہوں نے آ کے اس کو ایسے کریدا, تو وہ تعویذ نیچے گری, اور وہ حیران ہو گئے کہ یہ کس طرح کی بات ہے. اور میں خود بھی حیران ہو گیا کہ خدا نے ایک عجیب قسم کا معجزہ ان کے لیے کیا. اس طرح حیدرآباد میں لطیف آباد میں جو ہے ایک بہت بڑا معجزہ ہوا. ایک 20-22 سال سے بے اولاد خاتون, جن کا نام بلقیس ڈومنک ہے, اور ڈاکٹر ڈومنک ان کے خامند کا نام ہے, ان کے ہاں اولاد نہیں تھی. تو لطیف آباد میں جب ہم دعا کر رہے تھے تو میں نے ان پر دعا کی, تو خدا نے اپنے جلال کے لیے انہیں اولاد کی نعمت دی. اور آج ان کی بیٹی جو ہے جس کا نام دعا مریم ہے, آج وہ میٹرک میں ہے. اس طرح خدا اپنے جلال کے لیے بہت سے کام کرتا ہے. یہ میری ذات ہے. آپ کی زندگی میں جو حیدرآباد والے ہیں, کراچی والے ہیں, بہت سے لوگوں نے ان باتوں کی جو ہے وہ سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, وہ بھی اپنی اپنی گواہیاں دے سکتے ہیں. وہ بھی اپنی گواہیاں مجھے بھیج سکتے ہیں اور اپنا پیغام دے سکتے ہیں. میں ہم سب کے لیے شکر گزار ہوں ایک مرتبہ پھر کہ آپ نے مجھے ٹائم دیا. تھینک یو ویری مچ. آپ پیغمبر مقدس اینتھنی کی جو ویڈیو انہیں شیئر بھی کریں, لائک بھی کریں, اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں. خدا آپ کو برکت دے.